अस्सलाम वालेकुम, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप सब सजनों ते मित्रों ते भैन ते भराओ, सारे कैसे हो? ठीक ठाक हो? तो सबको जी इस्लाम मेरा सबसे पहले। और सर्दी का सुनाएं, सर्दी कैसी जा रही है? आज शुक्र है बड़े दिनों बाद जो फोग है वो नहीं थी और जो आसमान था वो क्लियर था और जो ठंड थी वो भी ज़रा सी थोड़े से मतलब जो पहले टाइम था उससे थोड़ी कम थी। तो आज ये देखें जी, मेरे पास पार्सल आया मारिया बी का और ये कलेक्शन लास्ट कलेक्शन मेरे पास पहुंची है और बड़े ही सिलेक्टेड इसमें आर्टिकल हैं और ये सारे के सारे जी पलवशा के पास हैं। तो मैंने कहा मैं जल्दी से आपको जाके दिखाऊं, फिर तुसी कहना सना जी तुसी सानू सूट का पता कर दो, तो सना जी नू कपड़े नहीं लभने। तो जल्दी से जिनको सूट चाहिए वो इनके स्क्रीन शॉट लेके मुझे बताएंगे। 3B में सिर्फ 2 है मेरे पास, 1A में सिर्फ 1 है मेरे पास और 5A में भी 1 है, 6B में भी 1 है और ये 1B में भी जी 1 है और ये 5B में मेरे पास 2 हैं, 10A में मेरे पास 4 पड़े हुए हैं और 10B में सिर्फ मेरे पास 2 हैं, 2B में सिर्फ 1 पड़ा हुआ है और 8B जो पलवशा जी एयरपोर्ट पे पहन के कल घूम फिर रही थी ना व्लॉग में, 8B ये मेरे पास 2 हैं, ठीक है। और ये 1A तो जी वो उसके घर हिना के घर पहन के गई हैं, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं जी इधर, ये 5B मैंने आपको दिखा दिया, ये 2 हैं और ये 3A जी ये भी बड़ा ही हिट आर्टिकल गया, मैं कहती हूँ आउट ऑफ सोल्ड आउट स्टॉक हो गया जी। तो ये भी मेरे पास एक ही आया है। 7A है, ये भी एक है, 4A है, ये भी एक है, 4B है, ये भी एक है और जो 6A है ये भी एक मेरे पास आया, ठीक है। 5A है, ये भी एक है, 2A है, ये भी मेरे पास 3 पड़े हुए हैं। 2A में मेरे पास जी ये 3 पड़े हुए, बहुत ही हसीन खूबसूरत आर्टिकल है। और 4A है, ये भी एक है और 8A है, ये भी एक है मेरे पास, ठीक है। ये तो होगी जी नॉर्मल कलेक्शन, ठीक है, जो आराम से आप वेयर कर सकते हैं, घर में भी पहन सकते हैं, कभी अंदर बाहर आपको फ़ौरन जल्दी जल्दी जाना पड़ जाता है तो आप ये जी वेयर कर सकते हैं। तो आप जिन्होंने ऑर्डर करने हैं इसका स्क्रीनशॉट ले लें। ये सारे के सारे सूट जी पलवशा के भी स्टिच हुए हुए हैं और मेरे पास सिर्फ यही हैं, मेरे पास ये और नहीं आने, ना मुझे और मिलने हैं। ओरिजिनल तो बिल्कुल भी नहीं मुझे मिलने, ठीक है। ये लास्ट ओरिजिनल जो था ये मेरे पास स्टॉक आया है, तो ये आप जल्दी से जी इसमें स्क्रीनशॉट लें और टिक करें। जी इनबॉक्स में आए, जो इंटरेस्टेड हैं लेने के लिए, प्राइस उनको मैं वहाँ मेंशन करूँगी। तो ये सिर्फ यही स्टॉक है मेरे पास विंटर का, जो आगे से मार्च अप्रैल तक आप इसको इजीली पहन सकते हैं, ठीक है। फिर आप ज़रा थोड़ा लग्जरी में आ जाएं, आप किसी इवेंट पे, जैसे कि पलवशा ने इवेंट में भी पहनने हैं। ये सारे के सारे सूट जो पड़े हैं ये भी पलवशा के स्टिच हुए हुए हैं और ये देख लें मेरे पास, ये जो उन्होंने आयजा खान वाले चैरिटी इवेंट पे पहना है ये मेरे पास 2 पड़े हुए हैं, D1, ये सिर्फ 2 रह गए हैं, ठीक है। और ये D2 है, ये भी पलवशा का है, ये मेरे पास 1 है और ये D1 है, ये भी D11, ये भी पलवशा का स्टिच हुआ है, ये भी मेरे पास 1 है और ये D3 है जो जी ये मेरे पास 2 थे, एक मेरा सोल्ड आउट हो गया, मतलब अभी जो स्टॉक न्यू आया है, पहले वाले ही मेरे 5 थे वो निकल चुके हैं। ये D3 है, ये एक मेरे पास पड़ा हुआ है और ये D9 जो कि बहुत ही हसीन आर्टिकल है, ये भी मेरे पास 1 है। तो ये 6 सूट मेरे पास ये हैं जिनमें ये आर्टिकल हैं। D9 है, D3 है, ये एक है, D1 मेरे पास 2 हैं, D2 मेरे पास 1 है और D11 मेरे पास 1 है। तो ये मैंने जो तफसील इनकी आपको बता दी है। 6 सूट मेरे पास लग्जरी में हैं और जो नॉर्मल वेयरिंग वाले हैं आप वेयर कर सकते हैं, मतलब घर में मतलब कहीं भी आप खाना खाने बाहर जा सकते हैं, किसी के घर पहन के आप जा सकते हैं। स्लीम फैब्रिक स्लैम एंड पर भी रेगुलर प्राइस पर हैं, तो जी आप वहाँ से जाके ले लें जहाँ से जिनको जो चीज़ ठीक लगती है। देखें मैं ये नहीं कहती, मैं सिर्फ अपनी बात कर सकती हूँ कि मेरे पास ओरिजिनल चीज़ है, ना तो मैं स्लीम फैब्रिक से लेती हूँ, ना ये जो सुनावला है या कोई और भी है पेज है, मैं वहाँ पे बिल्कुल नहीं जाती, क्योंकि हमारे साथ ये एक चीज़ हो चुकी है कि बहुत ही एक अच्छी जगह से मंगवाया था, मेरी सिस्टर ने मंगवाया था और हमारे पास ओरिजिनल भी पड़ा हुआ था। जब वो दूसरा आया ब्रांड का, उसी दूसरे के बड़े अच्छे पेज से
جس طرح کہ یہ آپ سلیم فیبرکس اور سناولا میں بتا رہی ہیں، تو وہ بالکل جی 2 نمبر سوٹ کاپی اوریجنل پرائز ہم نے کلیم کیا، ہم نے ان کو واپس بھیجا، وہ ہم نے کسی کے تھرو نہیں لیا تھا. یہ جس طرح کہ جو نام آپ ہمیں بتا رہی ہیں نا، یہ وہیں سے وہ سوٹ آیا تھا اور وہ میری سسٹر نے منگوا کے کسی کو دینا تھا. تو وہ پھر جب ہمارے تک سوٹ آیا پہلے، کیونکہ پہلے ہم خود چیز کو دیکھتے ہیں، پھر اس کا جب ہمیں خود ہو جائے کہ یہ اوریجنل آئی ہے ہمیں، کیونکہ یہ رسک ہوتا ہے آپ ادھر ادھر سے جب لیتے ہیں. تو ہمارے پاس جیسے کہ ایمبیسیڈر ہیں پلوشا، تو ہمارے پاس تو جی وہ بات ہی کو نہیں ہے کہ کوئی 2 نمبری ہوگی یا کوئی اس طرح کی چیز ہوگی. تو یہ اوریجنل جی کمپنیز دیس آر ویل نون کمپنیز. دیکھیں جی، آپ، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ مجھ سے خریدیں، یہ تو میں نے کہا ہی نہیں ہے. آپ سناولا پہ چلی جائیں، آپ کسی اور پہ چلی جائیں، آپ سلیم فیبرکس پہ چلی جائیں، جہاں مرضی جائیں، یہاں آ کے مجھے آپ اس چیز کو مت کریں جو میرے پاس چیز ہے. ہر کسی نے دیکھو اپنی چیز سیل کرنی ہے. کوئی 2 نمبر ہوگی، اس کو کوئی 1 نمبر کرے گا، تو 1 نمبر کو 1 نمبر جو بیچارہ بیچ رہا ہوگا اس کے لیے مشکل ہو جاتی ہے. تو میرے پاس تو جی 1 نمبر ہی چیز ہے، سلیکٹڈ یہ میرے پاس آرٹیکل ہیں، گنے چنے رہ گئے ہیں جو میرے تک پہنچے ہیں. اس کے بعد یہ سٹاک میرے پاس نہیں آنا، میرے بتانے کا یہ مقصد تھا. تو آپ مجھے آگے یہاں پہ یہ نہ بتائیں گے وہاں مل رہا ہے وہاں مل رہا ہے. یہ سارے ایکسپیرینس ہم کر چکے ہیں، اور جو وہاں سے آتے ہیں نا ان کی تو ہسٹری کو آپ چھوڑ دیں، ٹھیک ہے. جو جس کو مطمئن جہاں پہ ہوگا، جو جس کو جہاں پہ ٹرسٹ ہوگا وہ وہیں سے لے گا. ہاؤ کین وی ٹرسٹ یو، یو ناٹ ٹرسٹ وارتھی ادھر. ایڈی انگلش کی سمجھ نہیں آتی، اردو چ گل کرو، ٹھیک ہے. تو یہ جی میرے پاس سٹاک ہے آپ سے لینے کا. کیا جی، آپ انسٹا ان باکس آئیں، وہاں پہ آپ مجھے آرٹیکل بتائیں آپ کو کون سا چاہیے. میں نے آپ کو ویڈیو میں بتا دیا کہ میرے پاس کون سے آرٹیکل کتنے کتنے ہیں. 3B ہے وہ میرے پاس 2 پڑے ہوئے ہیں، 8B میرے پاس 2 پڑے ہوئے ہیں، 1A میرے پاس 1 ہے، 2B میرے پاس بلیک میں 1 ہے، اور 2A میرے پاس میرون میں. یہ دیکھیں اسی ڈیزائن میں یہ میرون کلر ہے. یہ میرے پاس 3 پڑے ہوئے ہیں. اور یہ جو جی بڑا ہی خوبصورت آرٹیکل ہے لیپرڈ 10A، یہ میرے پاس 4 ہے. 10B میں میرے پاس 2 پڑے ہوئے ہیں. اور یہ والا جو ہے یہ 5B میرے پاس 1 پڑا ہوا ہے. اور یہ جو 1A ہے یہ بھی ساڑھے کو لے کے ہے. تو کچھ 1 ہیں، کچھ 2 ہیں، کوئی 3 ہے، کوئی 4 ہے، کوئی بالکل ہی 1 بیچارے ہیں، کھلوتے ہیں. تو یہ سارے جی آرٹیکل ہیں، ٹھیک ہے. یو ڈو انڈرسٹینڈ انگلش ویری ویل. انگلش ایڈی سدے نہ اوکھی ہو جاتی ہے، فریز ہو جاتی ہے انگلش، سمجھ نہیں آتی دماغ دے وچ نا. پنجابی چاہو، اردو چاہو. ثنا از دا نیم آف ٹرسٹ. بالکل جی، جنہوں نے ٹرسٹ کیا ہوا ہے، جن کے پاس چیزیں گئی ہیں، کبھی کوئی کمپلین اور کوئی ایسا نہیں ہوا. لوگ میں کہتی ہوں بالکل بلائنڈ ٹرسٹ کرتے ہیں، کیونکہ ایک چیز ہمارے پاس ہے، کسی بھی کمپنی کی مشین سے آپ کپڑا نکال دیں، ایک سوٹ بھی میرا کوئی کہہ دینا کہ اس کا ایک دھاگا بھی 2 نمبر ہے، پورا سٹاک تو میں فری چ دواں گی. اتنی بڑی بات کوئی بھی نہیں کرتا. آپ پاکستان سے باہر بھی بھیج سکتی ہیں. بالکل جی، گئے ہیں سوٹ پاکستان سے باہر بھی جاتے ہیں، پاکستان کے اندر بھی جاتے ہیں، جتھے مرضی مکا لو، بس انڈیا چ نیچے جاندے. یہ ملک دیکھ کر چل اتاری ہیں یہ ملک دیکھ کر چل اتارتی ہیں. اچھا، یہ ملک دے کے چھل اتارتی ہیں. اللہ معافی مائی خدا دا خوف کر ہے، کہڑیاں گلاں لے کے بہ گئی تینوں اسی ہندے لگتے ہیں چھل اتارتی ہیں. ہر کوئی انسان نا، اب دیکھیں کسی کو اپنے جیسا مت سمجھا کریں آپ. اب جو یہ بندہ بات کر رہا ہے تو اس کے دماغ تک آپ پہنچ لیں کہ وہ کس دماغ کا مالک ہے. ہم تو اللہ کا شکر ہے جی ایسے نہیں ہیں. چھل اسی کیوں لانی ہے کہ تانوں کی لگتا پھر ساڑی چھل نہیں لتھڑی، اسی نہیں مرنا ہے، یا ساڈے واسطے ہور جہاں بنیا یا صرف جانے جنت میں سوچ لیا ہے. تو امال الفاظ اتنے کپنے وہ دنیا میں آپ رکھیں کہ کل کو آپ کو مرتے وقت بھی شرمندگی نہ ہو اور کسی کے آگے بھی شرمندگی نہ ہو میری بہن. اس لیے خدا کا خوف آپ کریں. باتوں سے جو چھل اتارنا ہے نا وہ زیادہ تکلیف دہ ہوتا ہے. I am huge buyer from Sana. I do have all the catalog. The very price is the original and the she get my sister in very delicate way. Thank you so much Ayusha. تو ٹھیک ہے. ایڑیاں اندیاں مائیاں اتنے آ کے الگ ہی اپنی میں کہندی ٹیپ ریکارڈ چلا دینdiਆਂ نے نا.
तो अगला भी फिर एडा माड़ा नहीं बैठा होंदा, अल्लाह माफ़ी कोई किसी के देखे छीन के नहीं, हम या बेईमानियाँ करके नहीं ले रहे। हर किसी ने अपनी दुकान अपने एक ट्रस्ट से चलानी होती है। जब काम करना तो डंगे की चोट पे करना जी, कोई लुक छुप के है नहीं कि तानू और प्राइस अगले नू और प्राइस। जो काम है उसमें सारा अपना टाइम का निकालना होता है, हमने पोस्टेज का निकालना होता है, चीज़ों को जो जिस तरह हम करते हैं आगे से हमें किस तरह पड़ती है, पूरा बंडल सिलेक्टेड किस तरह में पड़ता है, इन चीज़ों का आपको नहीं पता। तुसी सिर्फ हलीम खानी है, तुसी हलीम दे मसाले गिनने बह जाना ताड़ी मत वज जाए। तो इस करके मेरा चन हलीम खाओ, हलीम दे मसाले ना गिनो। तो ये चीज़ें हैं। तो वह देखें ना, फिर आप लोग कहते हैं कि जी रूड हो जाती हैं, इस तरह बोलती हैं, जिस तरह बगला बात करेगा वैसे बात करनी है ना। हुण तुसी सानू मारो, मैं कहती हाँ अग बाले होए तीर ते असी झाड़िए फुल। तो मेरा चन है गल तो ना बनती फिर है मेरी सोहनी इन दियां गल्लां ना करया करो। दिल आज़ारी होती है, और जो दिल आज़ारी है उसकी माफ़ी नहीं है। तो अगर आपने नहीं लेना, आप इंटरेस्टेड नहीं है, मेरी भैन मेरा पुत्र जो भी, माँ जी चाची ताई मेरी जो भी है तू, तो इस तरह की बातें नहीं करते आके, ठीक है। अल्लाह ने हमें देना है, आपने नहीं देना। मेरी किस्मत नसीब में हुआ तो हो सकता है मेरे आज ही सारे सेल हो जाएं। मेरा एक ही कस्टमर 5-5 6-6 सूट उठा लेगा, तो मेरे तो ये 2-3 कस्टमर मेरे सूट मेरे भुगत जाने हैं। तो आपकी जो बात की हुई है उसकी जो तकलीफ़ है वो रह जानी है। तो इसलिए बोल उतना ही बोलें जितना आगे आप उस चीज़ को आगे सहार सकें। आई नो किसी का ना हक खाया हुआ डबल, बिल्कुल जी डबल हो के निकलता है। किसी का हक हमने क्यों खाना है? देखें ओरिजिनल प्राइस में जहाँ से आपको मिलता है, आपको लगता है वो असल है, आपको वो ठीक सेल करें, आप जाके ख़रीदें। मुझे यहाँ पे मत बताएं। मेरा काम है, मेरे काम का तरीका है कैसे हम सूट को सिलेक्ट करते हैं। हम ये नहीं कि जब हम उनको कहते पूरा बंडल भेज दो और बंडल में 10 सूट हमारी मर्ज़ी के हों और 4 हमारी मर्ज़ी के ना हो, तो वो 4 का हमारा लॉस है। तो इसलिए जो हमें चाहिए होता है वो बंडल हम बनवाते हैं, उनकी प्राइजेस फिर और होती हैं। ऊपर जी हमें भी हर चीज़ का जो टैक्स होता है, ज़ाहिर बात है जब एक बिज़नेस में आप आते हैं तो टैक्स भी होता है, सारा कुछ उसका होता है। अब कुछ हमारे जो बाहर हम भेजते हैं, कई लोगों के कंप्लेन भी होती है जी वहाँ कस्टम वालों ने रोक लिया है, वो फिर कस्टम वालों ने पैसे देखता तो कपड़े लेने पैंदे हैं। तो चीज़ें उस प्राइस में कहीं भी कहीं नहीं आपको इस तरह रहती। तो ये एक पूरा प्रोसीजर होता है, ये तुसी ना ही बढ़ो। हाँ तुसी काम करना तो पहले इन्हू सीखो। ये आपको लोग काम करके देखें तो आपको लगेगा कि वाकई पैसा हक हलाल का कमाना कितना मुश्किल काम है। ज़ाहिर बात है हज़रत जो हैं वो खतीजा जब कारोबार करती थी कपड़े का, तो वो भी उसमें वो प्रॉफिट उतना रखती थी। ओरिजिनल प्राइस में या नुकसान में जाके कोई भी चीज़ नहीं जाती। तो ये एक सुन्नत है, उसमें आप अपना मार्जिन रखें, अपना मुनाफा रखें, अपने टाइम की कीमत लें। जो सिर खपाई है और बाहर घर से जाना, रिक्शों पे जाना, फिर उसको आप लोगों को पोस्ट करना, फिर आगे सारा पूरा वो करना, तो जब टाइम एक लगता है औरत का तो ज़ाहिर बात वो चार्ज तो करेगी उस हिसाब से। जब चार्ज मेरी भैन पहनती है ना तो फिर वो कीमत वो तो नहीं रहती। 8B की क्या प्राइस है? 8B अच्छा वो जो पलवशा ने एयरपोर्ट पे पहन के घूम रही थी मेरी बहन, ये जो इंस्टा इनबॉक्स आए तो मैं आपको वहाँ पे बताऊँगी है। फिर तुसी आके कंप्लेना कर दो जी सना जी रूड हैं, सना जी रूड हैं। तो सना जी को देखा पागल कुत्ते ने तो वड्या नहीं होया कि वो आके हमें रूड हो जान। जब जैसा सवाल होगा फिर वैसा जवाब भी मिलेगा। अगर आप ऐसे सवाल की सोच रखते हैं तो आगे से ये ज़रूर आप सोच लिया करें कि जवाब देने वाले ने भी उसी मुताबिक उन्हीं अल्फाज में फिर आपको जवाब देना है। हुण ऐ तो नहीं कि तुसी सानू वट्टा मारो तो असी मिट्टी की बुक चुक के तुहाडे ते सुट्टीए इंज तो नहीं हो सकता ना है। गल्लां नू माइंड ना करया करो। यह तो एक एवं चिल चिल मूड होंदा है, जस्ट किडिंग होंदा है, गलबात तुहाडे नाल हो गई, हासा मजाक हो गया है ना। तुसी साडे दुश्मन ते ना असीं तुहाडे दुश्मन। एक प्यार मुहब्बत जिते प्यार मुहब्बत होई उत्ते गलबात थोड़ी इंज हो जाती है। पर फिर भी लफ्ज़ां दा जिहड़ा चुनाव है ना वो थोड़ा अगर बेहतर हो जाए तो इंसान अपना आप बोल देंदा कि तुसी की हो। इवन थॉट यू चार्ज वेरी रिजनेबल। थैंक यू जी सो मच। मैंने वही कहा जिन्होंने जी काम करवाया मुझसे उनको पता है, बाकी जिन्होंने नहीं करवाया उन्होंने तो आके गल्लां करनियां ही ने। तो कोई गल नहीं, जिथे प्यार है तो उत्थे थोड़े जिदे भी लोग होंदे ने आके एप्रीशिएट तुहानू नहीं करनगे, तुहानू गिरान की कोशिश करनगे, तुहानू डिसहार्ट भी अपनी गल्लां तो करनगे। तो सना जी की तबीयत पे कोई ऐसा फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि उसी टाइम हिसाब चुकता हो जाता है। मैं उधार रखने वालों में से नहीं हूँ, उधार ना देती हूँ ना उधार लेती हूँ ना उधार रखती हूँ। करना है अपने काम है, अपनी मेहनत है, तो उसका ही हमने कमाना है, तो उसी का हमने खाना है। तो गल्लां नाल ना तो पैसे लभदे ने
ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਵਿਖਾਓ, ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ 'ਚ ਵਜ਼ਨ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਦਾ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਿਸਪੌਂਸ ਵੀ ਮਿਲੇਗਾ ਤੇ ਚੰਗਾ ਹੀ ਮਿਲੇਗਾ। ਤੇ ਗੱਲ 'ਚ ਵਜ਼ਨ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ کہ گل کا مطلب کی ہے، گل کا مقصد کی ہے۔ تو جو میری بہنیں یہ کپڑے کا کام کرتے ہیں جی، اللہ تعالیٰ ان کو برکت دے، کیونکہ یہ محنت ہے۔ انج نہیں کہ کدھروں مفت کپڑے آ گئے نے، یہ ساری انویسٹمنٹ ہوئی ہے۔ تو انویسٹ کہیں بھی آپ پیسہ کرتے ہیں، چاہے آپ سونے پہ کریں، چاہے زمین پہ کریں، کسی بھی، اور مجھا گاواں لے لو تسی دودھ ویچو ہیں، پٹھے انہوں کا خرچہ سارا پچھوں تسی کڈو گے تو منافع تے چیز جاندی ہے نا۔ تو اسی طرح جو بھی کام کاروبار بزنس ہوگا اس میں آپ کو پروفٹ رکھ کے اپنا کام کرنا پڑتا ہے۔ تو یہ لینے والوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ فی سبیل اللہ چیز تو کوئی بھی نہیں نا، تو ایک محنت ہی ہے۔ اے ہن اتنا لانچ میں اتنا ٹائم لگا ہے، پتہ ہے تانوں اینی دیر 'چ میں 3 مالٹے کھا لینے سن اینی دیر 'چ میں 3 مالٹے کھا لینے سن ہن تک، جنی دیر میں اتنے کپڑے لائے نے، سیٹ کیتے نے، پھر ایک آرٹیکل دوجے نال وہی رکھیا جڑا میچ کرتا ہوا نہیں، ایک ادھر سٹ دیتا تو ایک ادھر سٹتا، یہ تو سارے چک کے پھر میں سنبھالنے بھی نے، پھر تسی انہاں ٹڈیاں کولوں بچا کے رکھنا ہوندا ہے۔ تو بڑے کام ہوتے ہیں میری بہن، انج گلاں نہیں ہوندیاں، گلاں بھی سوکھیاں نہیں ہوندیاں، پر اتنے آ کے گلاں لوگ بہت سوکھے طریقے نال کر لیندے نے۔ اللہ کا شکر ہے جی، ہم ایسے کسی کو نہیں کہتے، ہاں کوئی کہہ دے آگے سے تو پھر میں سمجھتی ہوں میرے پہ فرض ہو جاتا ہے جی میں اس کو اچھے سے کلیئر کروں، اس کو اچھے سے اسی کی جو سوچ کے مطابق ہی اس کو جواب دوں۔ شاید اس کو تبھی سمجھ آنی ہے، اپنی سوچ کے مطابق میں دوں گی تو شاید سمجھ نہ آئے۔ تو اے ویکھ لو جی، اے بچے پہ ہوئے پیس نے، اس میں سے یہ ہے ایک میری بڑی پیاری ڈارلنگ عائشہ ہے، ان کا ہے، اور ایک یہ دوسرا پڑا ہوا تھا، اے جدی قسمت جو ہوئے گا وہ لے لیں گے۔ ٹھیک ہے، تو پرائزز جنہوں نے پوچھنی ہے، جو انٹرسٹڈ ہیں، اے آخری باری ایک چلکتا میں وہ خاندی پہ ہاں، اسکرین شاٹ لے لیں۔ میں نے اس لیے جو ان کے کوڈ تھے وہ میں نے کلیئر رکھے ہیں تاکہ آپ کو کوڈ نظر آئیں۔ تو انسٹا ان باکس آئیں۔ ہیلو جی، ہیلو مریندر کور، کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں، سوٹ ہی سوٹ، ہاں جی سوٹ ہی سوٹ، اج میں کہنی ہاں دھند ہٹی تو سوٹ نظر آئے پہلے نے سوٹوں کی دھند بہت پئی سی، تو آج جو ہے مطلع کلیئر ہے۔ میں آپ کو جی مطلع بھی تھوڑا دکھاتی ہوں کہ مطلع کتنا کلیئر ہے۔ ویکھو اج دھند دا نامو نشان نہیں ہے تو مریندر جی انی محنت نال میں اج کپڑے سیٹ کیتے نے سارے، میں کہ او ہو آج دھند کلیئر ہے۔ کتنے دور مزدور لگے ہیں، دیکھو مطلع ابرلود نہیں ہے، مطلع بہت ہی صاف ہے۔ تو ہم نے کہا سے چلیں جی ہم آپ کو ان سوٹوں کے تھوڑے درشن کرا دیں۔ آپ کی آواز کو کیا ہو رہا ہے، کبھی مردانہ ہو جاتی ہے۔ اے ہن تہاڈے موبائل 'چ مسئلہ ہے، سرف ایکسل ذرا دھو کے لے آؤ اینو۔ کیا ہے کپڑوں کی سٹچ ہے نا جی، ان سٹچ کپڑے ہیں۔ تو ٹھیک ہے جی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آئی ہوپ آج کی لائیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ کسی میری بات کا مقصد نہیں تھا کہ میں کسی کا دل برا کروں، کسی کی دل آزاری کروں، بس جب بات ہوتی ہے تو ہوں ایڈے تے اسی بھی معصوم نہیں کہ جس تک اسی چھنکڑے نال ہی کھیڑتے ہیں، ایک زندگی لنگ گئی ہے۔ تو اگر مجھ سے چھوٹی تھیں تو ان کو سمجھانا میرا فرض تھا، اگر مجھ سے بڑی تھیں تو ان کو اس چیز کو کلیئر کرنا بھی میرا فرض تھا کہ ایسے کسی کے دل میں یہ بدگمانی نہ ہو جائے کہ شاید یہ کوئی 2 نمبری والا کام ہے۔ آواز مردانہ ہو جاندی مریندر کور جی آواز تو بڑی سریلی نکلن رہی ہے، مردانہ پتہ نہیں کیوں ہو جاندی ہے۔ آواز میں مسئلہ آ رہا ہے اس لیے کہ میں اوپر آئی ہوئی ہوں نا، اوپر والے وہ میں پورشن میں ہوں تو یہاں پہ تھوڑا نیٹ کا ایشو ہے۔ تو چلیں ٹھیک ہے جی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اوکے اینڈ اللہ حافظ۔